वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। अब हम बात करेंगे एक ऐसे मसले की जो कि सिर्फ हमारा मसला नहीं है बल्कि पूरी दुनिया में भी इस तरह के मसले मसाइल हो सकते हैं। अचानक दिल का बंद हो जाना यानी कि सडन कार्डियक अरेस्ट, अगर उसकी बात की जाए, एक ऐसा मेडिकल इमरजेंसी है जिसमें चंद मिनट भी ज़िंदगी और मौत के दरमियान फ़र्क बन सकते हैं। बाज़-औक़ात बाज़ाहिर सेहतमंद नज़र आने वाला शख्स भी अचानक इसका शिकार हो सकते हैं। ऐसे में जानना इंतहाई ज़रूरी है कि इसकी वजूहात क्या हैं। क्या जिस्म पहले से कोई वार्निंग साइन देता है, या फिर अगर हमारे सामने किसी शख्स का दिल अचानक काम करना बंद कर दे तो फौरी CPRO या फिर AED के ज़रिए इसकी जान कैसे बचाई सकती है, और इसी अहम मौजू के ऊपर आज हम तफसील से गुफ्तगू करेंगे। बिल्कुल जी, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, और इसी पर बात करने के लिए हमें आज इन स्टूडियो ज्वाइन कर चुके हैं डॉक्टर राजा मेहदी साहब। आप कार्डियोलॉजिस्ट हैं। थैंक सर फॉर योर टाइम। सर, सबसे पहले तो यहीं से हम शुरू करते हैं कि कार्डियक अरेस्ट और हार्ट अटैक में फ़र्क क्या है, ज़रा हमें प्रैक्टिकल करके भी आप देखने वालों को बताएं। जी ज़रूर। देखें, जो हार्ट अटैक होता है उसमें सीवियर चेस्ट पेन होती है, ये छाती में बिल्कुल, ये रेट्रोस्टर्नल होती है, यानी ये जो स्टर्नम है ना, ये हड्डी इसके बिल्कुल पीछे होती है और फैली भी होती है। आप पिन पॉइंट नहीं कर सकते कि ये दर्द है, ये जो यूँ करेगा वो कभी भी कार्डियक पेन नहीं होगा। सीवियर चेस्ट पेन होता है और ये पेन यहाँ से बाज़ औक़ात ट्रांसफ़र होता है लेफ़्ट बाजू में, राइट में, या यहाँ से नीचे आ जाएगा पेट की तरफ, अच्छा। या गर्दन में चला जाएगा, जबड़े में चला जाएगा। अच्छा, जी बिल्कुल, ये रेफर्ड पेन होता है, ठीक है ना। फिर इसके अलावा साथ स्वेटिंग हो रही होती है, घबराहट हो रही होती है, धड़कन दिल की तेज़ हो जाती है, बाज़ औक़ात वॉमिटिंग, दिल ख़राब हो रहा होता है। और ये आम अगर लेमैन भी देखे तो उसको भी पता चलता है कि बड़ा कोई शदीद दिल का दौरा पड़ गया है। अच्छा। इवन अटेंडेंट्स हमें बता रहे हैं। जबकि कार्डियक अरेस्ट का मतलब है कि आपका जो दिल है और जो फेफड़े हैं वो काम करना छोड़ जाएं, तो इसको कहते हैं कार्डियक, बगैर किसी दर्द के। बगैर किसी दर्द, मतलब ये इवन हार्ट अटैक के बाद भी हो सकता है, या बाज़ औक़ात गले में कोई चीज़ फंस जाए उसकी वजह से, या कई दफ़ा रोड साइड एक्सीडेंट्स में इलेक्ट्रिक शॉक की वजह से आपका दिल और फेफड़े काम करना छोड़ जाते हैं, और इसको कहते हैं कार्डियक अरेस्ट पे चला गया। ठीक हो गया। और इसके लिए और ये लाइफ सेविंग है, और इसका जितना जल्दी हो सके CPR करना पड़ता है, और वो 2-4 मिनट के अंदर ही करना ज़रूरी होता है, अदरवाइज मरीज़ की या तो डेथ हो सकती है। कार्डियक अरेस्ट की बात करें जी, आप। कार्डियक अच्छा। अरेस्ट इतना और खतरनाक सर, अगर ये कार्डियक अरेस्ट की बात की जाए, एक दफ़ा फिर हमारे नाज़रीन को क्लियर कीजिएगा कि इसमें आपका हार्ट अटैक का पेशेंट होना भी लाजमी नहीं है और नहीं आपको पेन होना लाजमी है। कुछ सडन कुछ आपके साथ इलेक्ट्रिक शॉक हो गया या कुछ सडन ऐसी सूरत हाल होगी तो आपको कार्डियक अरेस्ट हो सकता है, जिसमें आपका दिल काम करना या फिर फेफड़े काम करना छोड़ जाए। बिल्कुल ठीक है। ये हार्ट अटैक अगर हो जाए उसके बाद भी हो सकता है, अच्छा। नंबर 1। नंबर 2 ये कि जिससे मैंने बताया कि इलेक्ट्रिक शॉक किसी को हुआ है उसकी वजह से हो सकता है, कोई स्विमिंग कर रहा है डूब गया है उसकी वजह से हो सकता है, या रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स रोज़ाना हो रहे होते हैं, वो ज़रूरी नहीं है कि किसी भी मतलब उसको हार्ट की तकलीफ़ है या नहीं है, वो भी कार्डियक अरेस्ट में जा सकता है। तो ये मोटी मोटी चीज़ें ये आपको पता होना चाहिए। किसी भी वक्त आपको ज़रूरत पड़ सकती है, कहीं आप बाज़ार गए हुए हैं, मार्केट गए हुए हैं, किसी को कार्डियक अरेस्ट हुआ गिरा, तो आप कम अज़ कम इनिशियल 3 से 4 मिनट में क्या करना है हमने उसमें। देखिए जी, फास्टेस्ट इमरजेंसी भी जो है ना पूरी दुनिया के अंदर भी अगर देखी जाए से 8 से 10 मिनट लगते वो हैं। लेती है। Exactly. वो घर से हॉस्पिटल, बिल्कुल, और उस स्पॉट किसी का घर हॉस्पिटल किसी भी के साथ जगह पे जुड़ा आप पूरी दुनिया में, आप अमेरिका जैसे मुल्क में भी इतना टाइम लगता है। तो CPR का ये है कि देखिए हमारी बॉडी के हम करते क्यों हैं, मकसद ये है कि सबसे पहले देख ले CPR। C का मतलब है कार्डियो यानी कि हार्ट के रिलेटेड है, P का पल्मोनरी लंग्स के रिलेटेड है, और रिससिटेशन कहते हैं बहाल करना, टू स्टैब्लिश, यानी लंग्स और हार्ट के कॉन्टैक्ट को बहाल करने के अमल को CPR कार्डियो पल्मोनरी रिससिटेशन कहते हैं। फिर हम करते क्यों हैं कि जब कार्डियक अरेस्ट होता है तो आपका बॉडी के जितने भी पार्ट्स हैं उन सबको ऑक्सीजन और ब्लड चाहिए। जब कार्डियक अरेस्ट होता है तो आपका दिल काम करना छोड़ जाता है, फेफड़े काम करना छोड़ जाते हैं, पूरी बॉडी को ऑक्सीजन और ब्लड नहीं मिलती और जो ज़रूरी होती है। बाकी अज़ा तो फिर भी अगर लेट भी मिले तो काम करना शुरू कर देते हैं, लेकिन आपका ब्रेन, दिमाग ऐसी चीज़ है जिसको 2 से 4 मिनट अगर ऑक्सीजन ना मिले तो उसकी डेथ हो जाएगी। अच्छा। बाद में अगर वो मरीज़ बच भी जाए तो हमेशा के लिए डिसेबल्ड हो जाएगा, अपाहज हो जाएगा, सारी ज़िंदगी वो बेड पे हो गया। इसीलिए CPR बहुत ज़रूरी है, जितना जल्दी हो सके विद इन 2 to 3 मिनट्स आपने शुरू करना है। और इसमें कोई कमाल नहीं है, कोई आपका मेडिकल का होना ज़रूरी नहीं है, डॉक्टर होना ज़रूरी, आपके सिर्फ ये 2 हाथों की मदद से आप अपना वो अमल
کر سکتے ہیں اگر کہتے ہیں تو میں جی آپ جی کو کر سر دیتا اب ہوں۔ آپ اس میں دیکھیں جی آپ نے سب سے جو ضروری چیز ہے، فرض کریں یہ ایک بندہ ٹیسٹ ہوا اور یہ ہمارے سامنے گر گیا ہے، ہم نے یہ سمجھنا ہے کہ جس طرح اس کا ہارٹ اور لنگ کام کرنا چھوڑ گئے ہیں تو یہ ایک قسم کا مردہ ہی پڑا ہوا ہے۔ ہم نے اس کو پہلے اس کا شولڈر شیک کرنا ہے، علی آواز دینی ہے زور سے، اگر کا رسپانس نہیں ہے تو اس کے بعد ہم نے اپنا عمل شروع اس کے پہلے آپ کیروٹیڈ پہ ہاتھ رکھ کے، یہ کیروٹیڈ آرٹریز ہوتی ہے نا شہ رگ جو ہے، اس پہ اگر آپ کو فیل نہیں ہو رہی اس کا مطلب ہے کہ یہ کارڈیک اریسٹ میں جا چکے ہیں۔ کارڈیک اریسٹ ہے، دل نہیں کام کر رہا ہے، دل اور پھیپھڑے دونوں کام نہیں کر رہے اس کے، تو ہمارے لیے واجب ہو گیا کہ اس کو بچانے کی ہر ممکن ہم کوشش کریں۔ بالکل اس کے لیے ایک ٹرم ہوتی ہے CAB، یاد رکھیں آپ، کیب، جس طرح ہوتا ہے نا یلو کیب ہے، بلیک کیب ہے، ٹھیک ہے، کیب یاد رکھیں CAB۔ ایسی صورت میں C کا مطلب ہے کمپریشن، A کا مطلب ہے ایئر وے، B کا مطلب ہے بریدنگ۔ ہم نے جیسے ہی ہوگا تو ہم نے کمپریشن دینا شروع، یہ اگر چیسٹ ہے، چیسٹ کو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کریں تو جو نچلا ہاف ہے اس پہ ہم نے یہ انگلیاں یوں پھیلا کے رکھ لینی ہے اپنی، اچھا، ٹھیک ہے جی۔ تو دوسرے یہ ہاتھ، پیٹ والے حصے پہ، یہ نچلا حصہ جو ہے لوور ہاف آف چیسٹ، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اس پہ یوں انگلی پھیلا کے رکھنی ہے، دوسرے ہاتھ کی انگلیاں اس کے اندر یوں آپ نے ڈال دینی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ جو میرے جو آرم ہے اس کو بالکل سٹریٹ رکھنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے، سٹریٹ رکھنا ہے اور اس کے پرپینڈیکولر ہو آپ کے یہ شولڈر، اور اس کو نیچے ہم نے پریس کرنا ہے، یعنی 1 منٹ میں تقریباً 100 سے 120 دفعہ ہم نے نیچے پریس کرنا ہے اس کو، یعنی 30 ٹائمز ہم اس کو پریس کرنا ہے، ساتھ کاؤنٹ بھی کرنا زور زور سے، 1 2 3 4 زور سے کرنا ہے 6 7 8 9 10 زور زور سے کرنا ہے، مطلب تقریباً یہ 2 انچ آپ کا یہ نیچے جائے، اس کی جو ریبز ہیں نا، بھلے ٹوٹ بھی جائیں آپ نے پرواہ نہیں کرنی اس کی، اچھا، وہی میں کہہ رہا ہوں کہ وہ ٹوٹ بھی سکتی ہیں، ٹوٹ بھی 3 سکتی سے ہیں 4 منٹ شروع والے بہت امپورٹنٹ، بالکل، یہ زور زور سے 30 تک کرنا ہے آپ نے، یہ ہوگی کمپریشن آپ کی، ٹھیک ہے۔ نمبر 2 کیا ہوگا؟ ایئر وے۔ ایئر وے کا مطلب ہے کہ آپ نے اپنے لیفٹ ہینڈ مریض کے یا جو باڈی ہے اس کے اوپر یوں ماتھے پہ رکھنا ہے آپ نے، ریزڈ ہیڈ اینڈ ٹلٹ چن، اس کو اوپر آپ نے یوں اٹھانا ہے آپ نے، اچھا، نمبر 2 اس کا مطلب یہ ہوگا کہ زبان اگر وہ گلے کے سامنے آئی ہوئی ہے تو وہاں سے وہ ہٹ جائے گی، آپ کی ایئر وے کلیئر ہو، سانس لینے میں دقت نہیں ہوگی، صرف آپ نے لیفٹ ہینڈ ماتھے پہ، کیپ یور لیفٹ ہینڈ آن دا فور ہینڈ اینڈ ٹلٹ دا چن آف دا پیشنٹ، یوں بس یہی کام ہے اس کا۔ اور نمبر 3 کیا ہے؟ بریدنگ، ڈائریکٹ ماؤتھ ٹو ماؤتھ بریدنگ کہتے ہیں اس کو، یعنی 30 دفعہ یہ کرنا ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپ نے یہ ہاتھ اس طرح رکھنا ہے اور یہ نتنے جو ہے نا یوں دبا دینے ہیں آپ نے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یہ اوپر کر کے، تو اس میں آپ نے یوں پہلے سانس لینا ہے لمبا، 2 دفعہ کر، صحیح، یعنی 2 دفعہ آپ نے، یعنی 30 into 2، پھر یہ کر کے دوبارہ آپ نے پھر شروع کر دینا ہے، 1 2 3 4، یہ 30 یہ کرنا ہے، پھر آپ نے 2 یہ کرنا ہے۔ اگر ایک بندہ تھک جائے تو ساتھ دوسرا بندہ اس کو ٹیک اوور کر سکتا ہے، یا کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ایک بندہ اگر یہ کر رہا ہے دوسرا بندہ بریدنگ بھی کر سکتا ہے، اگر ساتھ آپ کے ان دا مین ٹائم پہلے آپ نے 1122 یا جو بھی ایمرجنسی سروسز ہماری ان کو بھی کال کر دینی تاکہ جتنی دیر تک وہ پہنچے، اور اس وقت کتنی دیر تک یہ ہم نے کرنا ہے، یہ کرتے رہنا جب تک آپ کے پاس ایمبولینس نہیں آ جاتی یا کوئی سروسز اویلیبل نہیں ہوتی، آپ نے رکنا نہیں ہے۔ ایون ایمبولینس کے اندر بھی ایڈوائز یہی ہے کہ آپ نے یہ ہاسپٹل پہنچا کے مریض کو اس وقت تک لیٹ سپوز میری صاحب، میرا سوال یہ ہے کہ اتنا زیادہ آپ نے پش بھی کر دیا، بریدنگ بھی کر دی ہے، تمام تر چیزیں آپ نے کر دی ہے، تو پہلی دفعہ میں بھی وہ بحال ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے، اکثر یہی ہوتا ہے، اچھا، جتنا جلدی کریں گے۔ کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ سٹارٹ آپ نے کیا نا، جیسے ہی آپ کو پتہ چلا، جو ایکسپرٹ بندے ہوتے ہیں، ایون میرے ساتھ کئی دفعہ وہ ہم نے کئی مریضوں کو اسی طرح بچایا ہے، سب سے پہلے تو میں نے اپنی ساس کو بچایا تھا، اچھا، جی، وہ ہم لاہور تو جنتی ہیں سر، لاہور میں تھے ہم، تو ان کو ٹیسٹ کے لیے ہم لے کے گئے PAC کے اندر، اچھا، ان کا وہ تھیلیم سکین ہو رہا تھا، تو اس دوران ہی وہ کلیپس کر گئی اور بالکل کارڈیک اریسٹ ٹھیک ہو گئے۔ سر تھینک یو سو مچ، آج آپ نے بڑا کلیئرلی ایکسپلین کیا ہے اور ایک ایک چیز ہمارے ناظرین تک بھی پہنچی ہے، اور ہمیں بھی یہ دیکھ کے ہمیں لگا ہے کہ شاید ہم بھی یہ اگر ٹرائی کریں تو ہم سب کر سکتے ہیں اور اپنے گھروں میں کر سکتے ہیں۔ راجہ مہدی صاحب، ونس اگین آپ کا شکریہ، انشاءاللہ آپ سے ملاقات رہے گی۔ سر، خواتین و حضرات، آج کی صبح کی سوچ سے اتنا ہی، مجھے رضا اشرف کو اور ہماری پوری پروڈکشن ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔